बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं रिज़ीन हैदर मज़हर हूँ और आप मेरा ये वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, थंबनेल से आपको अंदाज़ा तो हो चुका होगा कि हम गुफ्तगू किसके हवाले से करने जा रहे हैं और ऐसी कौन सी स्टोरी है जो मैं ब्रेक करने जा रहा हूँ, जो पहले ना तो मीडिया पर चली, ना ही सोशल मीडिया पर चली और ना ही किसी डिजिटल मीडिया के शख्स ने ये स्टोरी की। ये बात है 25 जनवरी 2023 की, जिस दिन फवाद चौधरी को गिरफ्तार किया गया था। मुझे याद है उस दिन फवाद चौधरी को गिरफ्तार किया गया तो रात गए मुझे पंजाब के जो दारुल हुकूमत लाहौर है वहां से एक कॉल आई और मुझे उन्होंने एक स्टोरी बताई और उन्होंने कहा कि अगर आप ब्रेक करना चाहते हैं तो आप कर लें। लेकिन तब कुछ चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए मैंने ये फैसला किया कि ये स्टोरी हम वक्त आने के लिए रखेंगे कि जब वक्त आएगा तब ये स्टोरी ब्रेक की जाएगी, क्योंकि 25 जनवरी 2023 और 26 जनवरी, 27 और 28 जनवरी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ एक ड्रामा किया जा रहा था। हमने देखा कि फवाद चौधरी साहब को 25 जनवरी से पहले कोई इतना मुंह नहीं लगाया जाता था और फवाद चौधरी के हवाले से तहरीक इंसाफ के वर्कर्स में भी एक राय थी कि ये एक मतलब परस्त शख्स है और उनको अच्छी निगाह से नहीं देखा जाता था। लेकिन फिर हमने देखा कि अचानक एक गिरफ्तारी हुई। गिरफ्तारी के बाद फवाद चौधरी को हीरो बना दिया गया। अब वो गिरफ्तारी क्या हुकूमत ने अपनी मर्जी से की थी या फवाद चौधरी ने अपने एक दरीना दोस्त को कह के वो गिरफ्तारी करवाई थी, और जेल में कौन कौन सी सहूलियात फवाद चौधरी को मिलती रहीं, किस तरह से जीरो फवाद चौधरी को हीरो बनाने की कोशिश की गई, ये तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखनी है। लेकिन इन तमाम तर तफसीलात से पहले दरख्वास्त करनी है कि चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली तमाम तर वीडियोस आप तक पहुंचती रहें और आपको और मेरा जो ये तस्वीर और आवाज़ की दुनिया का साथ है ये बरकरार रह सके। नाज़रीन, सियासतदानों के आपस में ताल्लुकात होते हैं और फिर मीडिया के जो आप कह सकते हैं कि ब्लैक मेलिंग माफिया हैं, उनके तो सियासतदानों के साथ वैसे भी ताल्लुकात होते हैं और फवाद चौधरी और मोहसिन नकवी का भी ऐसा ही कोई ताल्लुक था। और बताने वाले ये बताते हैं कि फवाद चौधरी और मोहसिन नकवी जो इस वक्त वजीर आला पंजाब हैं, ये एक ही जगह से जो है वो फीड लेते हैं, एक ही जगह पर इनका उठना बैठना था और एक ही जगह से इन्हें चाबी लगाई जाती थी। फवाद चौधरी साहब की जब पोजीशन पार्टी में कमज़ोर नज़र आई तो फवाद चौधरी ने और शायद उन चाबी लगाने वालों ने यह फैसला किया कि ये पोजीशन थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग करनी चाहिए ताकि कल को अपनी मर्जी के फैसले लिए जा सकें। लिहाजा एक ड्रामा रचाया गया कि फवाद चौधरी को गिरफ्तार किया जाए, क्योंकि इमरान खान जारियत पसंद लोगों को ज़्यादा पसंद करते हैं और जब गिरफ्तारी हो जाएगी और पहले पहले शहीदों में नाम आ जाएगा तो इमरान खान के ज़्यादा करीब हो सकेंगे। लिहाजा फवाद चौधरी के दोस्त, दरीना दोस्त, मैं आपको ये 110% गारंटीड सोर्स से खबर दे रहा हूं कि फवाद चौधरी और मोहसिन नकवी आपस में बहुत गहरे दोस्त हैं। फवाद चौधरी की ख्वाहिश पर मोहसिन नकवी ने आते ही जो पहला ऑपरेशन किया केयर टेकर गवर्नमेंट बनने के बाद, वो ये था कि फवाद चौधरी को गिरफ्तार कर लिया गया। और उसके बाद हमने देखा कि मीडिया पर, सोशल मीडिया पर और हर जगह पर जो है वो फवाद चौधरी की बल्ले बल्ले हुई। इमरान खान ने ट्वीट की और वो पूरे का पूरा स्नैरियो जो है वो आप देखते रहे और उस पूरे स्नैरियो में हिबा फवाद चौधरी भी खुलकर सामने आई और जिनको कोई जानता नहीं था, जो घरेलू खातून थी, वो भी मखसूस नशिस्त की टिकट होल्डर के लिए जो है वो उम्मीदवार बन गई कि हो सकता है कि मुझे भी कहीं ना कहीं कोई एडजस्टमेंट मिल जाए और मैं भी असम्बली तक जो है वो पहुंच जाऊं। और ये सारी की सारी फवाद चौधरी साहब की गेम थी। फवाद चौधरी साहब को रात गए गिरफ्तार किया गया। इतने सियाने लोग थे कि फवाद चौधरी अचानक इस्लामाबाद से लाहौर आए, फिर अचानक गिरफ्तारी का मंसूबा और फिर जेल के अंदर, वो जेल जहां पे हम देख रहे हैं कि लोगों को नंगा किया जाता है, लोगों को बाहर नहीं आने दिया जाता, एक मुकदमे से वो बाहर निकलते हैं दूसरे में गिरफ्तार कर लिया जाता है। और क्या कहने फवाद चौधरी के उस गिरफ्तारी के कि फवाद चौधरी को गिरफ्तार किया गया, 2 दिन अंदर सहूलियात में रखा गया कि एक कैटेगरी दी गई और बेहतरीन कमरा मिला, वो अपना मोबाइल फ़ोन भी वहाँ पे इस्तेमाल करते रहे और फिर 2 दिन बाद ज़मानत दे दी गई और किसी दूसरे मुकदमे में गिरफ्तार भी नहीं किया गया। और फिर हमने देखा कि फवाद चौधरी ने जिस तरह से आके जो है वो
مگر مچ کے آنسو بہائے ایک پروگرام کے اندر، اور کاشف عباسی صاحب کا وہ پروگرام تھا، اور کہا کہ جی بچوں سے دور رہنا بڑا مشکل ہے. اور پھر اس کے بعد دوبارہ گرفتاری کا ڈرامہ ہوا، اور آپ نے دیکھا کہ پہلی گرفتاری میں بھی سہولیات دی گئیں، دوسری گرفتاری میں بھی سہولیات دی گئیں، لیکن دوسری گرفتاری کے بعد یہ فیصلہ کر لیا گیا کہ اب کیونکہ ہم نے لوگ توڑنے ہیں تو کیوں نہ فواد چودھری کا پہلا نمبر لگا دیا جائے. سوری. اور فواد چودھری کو ان پہلے لوگوں میں کھڑا کر دیا گیا جنہوں نے تحریک انصاف کو خیر بات کہا تھا. اور اس کے بعد بھی آپ نے فواد چودھری کا کردار دیکھ لیا ہے کہ کس طرح سے مائنس عمران فارمولے کی باتیں کر رہے ہیں، کس طرح سے لوگوں سے روابط کر رہے ہیں، جبکہ پہلے اعلان میں انہوں نے کہا تھا کہ میں ہمیشہ کے لیے سیاست سے دستبردار ہونے کا فیصلہ کر رہا ہوں. لہٰذا سیاست ہمیں پتہ ہے کہ گندی ہے. پھر وہ ڈرٹی پالیٹکس شاید آپ نے وہ سیزن جو ہے وہ بھی دیکھا ہو، پھر آپ نے سیاست کے اوپر کئی ایسے کرداروں کے اوپر سیزن دیکھے ہوں گے، لیکن جس طرح سے آج کل پاکستان کی سیاست چل رہی ہے اس کا کوئی میچ نہیں ہے. اور فواد چودھری صاحب کی سٹوری سننے کے بعد تو آپ کو خود اندازہ ہو گیا ہوگا کہ یہ کس کھیت کی مولی تھی، اور کہاں پہ ایڈجسٹ ہونے کا یہ فیصلہ کر چکی تھی، اور کہاں پہ جو ہے وہ یہ فیصلے کروانے کی کوشش کر رہے تھے. لیکن کیونکہ جو اوپر رب کی ذات بیٹھی ہے وہ لوگوں کے پردے چاک کرتی ہے، تو ان کا اپنا پردہ چاک ہو گیا جو لوگوں کو عمران خان سے دور کرنے کی کوشش کرتا تھا. عمران خان کے کئی مخلص لوگوں کو جو ہے وہ فواد چودھری نے ہی دور کیا عمران خان سے، اور عمران خان کے کان بھرا کرتے تھے فواد چودھری صاحب کہ یہ شخص ایسا ہے، یہ شخص ایسا ہے. اور ہم نے دیکھا کہ جن لوگوں کو فواد چودھری نے دور کیا، افتخار درانی صاحب کی مثال لے لیں، وہ تو آج کھڑے ہیں اور ڈٹ کے کھڑے ہیں عمران خان کے ساتھ. اور جس طرح سے مین سٹریم میڈیا کے اوپر پارٹی کا بیانیہ سامنے رکھ رہے ہیں، پارٹی کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں، لیکن فواد چودھری دور دور تک دکھائی نہیں دے رہے. اور اطلاعات یہ موصول ہو رہی ہیں کہ کل یا پرسوں جو جہانگیر ترین نئے ایک ٹانگا پارٹی کا اعلان کرنے جا رہے ہیں، یا آپ لوٹا پارٹی کہہ لیں، اس کا اعلان کرنے جا رہے ہیں، اس لوٹا پارٹی میں فواد چودھری صاحب کو بھی بڑی اہم ذمہ داری دی جائے گی، اور فواد چودھری آئندہ کی سیاست اس لوٹا گروپ میں رہ کے کریں گے. لیکن دیکھنا یہ ہوگا کہ ان ساروں نے تو اپنے اپنے حصے کی چال چل لی. اب عوام پاکستان اپنے حصے کی چال کس طرح سے چلتی ہے، عوام پاکستان جو ہے وہ کس طرح سے معاملات کو آگے لے کر بڑھتی ہے. میرا ہرگز یہ مقصد نہیں تھا کہ فواد چودھری کو ڈی فیم کرنا ہے سٹوری کے اندر، لیکن اب میرا یہ فرض تھا کہ میں آپ تک یہ سٹوری پہنچاؤں جس سٹوری کا مجھے اندازہ ہے. اور یہ سٹوری مجھے ایک سورس نے نہیں بلکہ متعدد ذرائع جو ہیں انہوں نے کنفرم کی کہ واقعی ایسا ہے. اور کئی لوگوں کا تعلق تو بیوروکریسی سے ہے پنجاب کی، خاص طور پر پولیس سروسز سے ہے، جنہوں نے سٹوری کو اون کیا، کنفرم کیا، اور یہ بتایا کہ واقعی اس طرح کی جو ہے وہ معاملہ تھا، اور اس وجہ سے جو ہے وہ فواد چودھری کو گرفتار کیا گیا تھا. آنے والے دنوں میں دیکھنا ہوگا کہ اب معاملات کس کروٹ جاتے ہیں، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. لیکن فی الحال تک کے لیے جو ہے وہ مجھے اجازت دیجیے. اپنا خیال رکھیں، اپنے کے لوگوں کا خیال رکھیں، وطن عزیز پاکستان کا خیال رکھیں. اس وطن عزیز پاکستان کا آپ تمام لوگوں کا اللہ حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.